दोस्तों, या कहारू अल्लाह पाक का एक सिफाती नाम। सिर्फ 17 मरतबा पढ़ लो, आपकी गरीबी चीखे मारती हुई घर से बाहर निकल जाएगी। अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक का इसमें आज़म जलाली है। या कहारू पढ़ने से आपके दुश्मनों की चीखें निकल जाएंगी। 3 इंतहाई मुजर्रब वज़ाइफ और फवाइद आपको बताऊंगा, जिसको करने से सिर्फ 17 बार पढ़ना है। रोजाना पढ़ें या फिर हफ्ते में एक बार पढ़ें, आपकी मर्जी है। सिर्फ 17 बार पढ़ना है या कहारू, और फिर अपनी जिंदगी में आप लोग मोजज़ात खुद देखिएगा। अल्लाह पाक की मदद किस तरह से नाजिल और नुज़ूल होती है, अपनी जागती हुई आंखें से देखिएगा। अल्लाह वालों, या कहारू का मतलब एक कहर ढाने वाले, एक कहर जो है वो गुस्से की सिफ्त है, गुस्से की जमा है कहर। लेकिन अल्लाह पाक की ये जो सिफ्त है या कहार, ये सिर्फ काफिरों के लिए कहार है। मुसलमानों के लिए ये भी रहमत है, क्योंकि जब कोई मुसलमान ईमान वाला या कहारू को पढ़ता है तो वो अल्लाह पाक की जलाल को आवाज देता है। और फिर वो जब अपना मसला बताता है, देखें इसके जो वज़ाइफ है, इसके जो फवाइद हैं, उनको बस ध्यान से करिएगा। वीडियो पूरी देखेंगे तो ही वजीफे की समझ आएगी और तभी आपको इसकी इजाजत मिलेगी। क्योंकि या कहारू का अमल करने से आप लोग कहीं अपने मुसलमान भाई को ज्यादा तकलीफ ना पहुंचा दें, फिर आखिरत में पकड़ हो जाएगी आपकी। और अगर आप लोग गलत समझे तो शायद मेरी भी पकड़ हो जाएगी। इसलिए आपने इस वीडियो को अगर पूरा देखा तो ही आपको वजीफे की मुकम्मल इजाजत मिलेगी, वरना आपको इस वजीफे की इजाजत नहीं मिलेगी। बेशक करके देख लें, फायदा नहीं होगा। वीडियो मुकम्मल देखें, आपको इजाजत मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिख दें, मैंने वीडियो पूरी देखी है, आपको इजाजत हो जाएगी। अल्लाह वालों, अब जरा पहला वजीफा मुलाहिजा करें। आपने माचिस की 7 तीलियां ले लेनी है। 7 आप लोग तीलियां माचिस की, हर घर में माचिस मौजूद होती है। अगर नहीं है तो 1 रुपए या 2 रुपए की वो उसकी डिब्बी मिलेगी, आप ले लें। सिर्फ 7 माचिसें आपको चाहिए। बावजू मुसल्ले पर बैठे, 7 माचिसें अपने पास रखें। जो आपका दुश्मन है, आपको तंग कर रहा है, आपका दुश्मन अगर आपको तंग कर रहा है, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कहीं बहुत ज्यादा उनको चमचागिरी करने का शौक होता है। चमचागिरी वो एक मिसाल है कि चाय से ज्यादा केतली गर्म होती है। कुछ इस तरह के लोग होते हैं जो अपनी मेहनत के बल पर नहीं, वो खुशामदों के बल पर आगे बढ़ते हैं और प्रमोशन हासिल करते हैं। तो अल्लाह वालों, अगर ऐसा कोई रुकावट आपकी जिंदगी में बन रहा है, यकीन करें चीखें निकल जाएंगी उसकी। ये ऐसा अमल आपको बता रहा हूं, माचिस की तीली पे आपने करना है। अच्छा, जो माचिस की तीली वो फ्रेश हो, ऐसा ना हो कि जली हुई तीली ले लें। जली हुई तीली नहीं लेनी है आपने फ्रेश तीली लेनी है। उसके ऊपर आपने अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। 3-3 बार पढ़ लें या 7-7 बार पढ़ लें, आपकी अपनी मर्जी है। और 17 मरतबा आपने या कहारू पढ़ना है। और जो आपका बंदा आपको परेशान कर रहा है, अलगर्ज अगर कोई कर्जदार है और वो आपको तंग कर रहा है, जलील कर रहा है और एक गैर इखलाकी तरीके इख्तियार कर रहा है, तो आपको इजाजत है इस वजीफे को करने की। फिर आप इस वजीफे को करके उसको एक अच्छा सबक सिखा सकते हैं। अब अल्लाह वालों, आपने नियत कर ली अपने दुश्मन की, जो भी दुश्मन है जो रुकावट बन रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं गली महल्ले के अंदर बिला वजह तंग करते हैं। अगर इस तरीके का कोई मामला है, उसकी तस्वीर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। चेहरा आपको याद होना चाहिए बस। और फिर आप लोगों ने इस अमल को करना है, अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी, और एक तीली उठानी है 17 मरतबा या कहारू या जब्बारू। या कहारू ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफ्त है, और या जब्बारू एक जबर करने वाले, ये भी अल्लाह पाक की सिफ्त है। अल्लाह वालों, ये दोनों सिफ्तें अल्लाह पाक की जलाली इसमें आजम है। इन दोनों को आप अगर इकट्ठा पढ़ेंगे तो एक बार शुमार किया जाएगा। या कहारू या जब्बारू एक बार हो गया, या कहारू या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या कहारू या जब्बारू दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से या कहारू या जब्बारू, या कहारू या जब्बारू,
یا قہارو یا جبارو کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا قہارو یا جبارو ہر تیلی پر 17 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 17 مرتبہ ایک تیلی اٹھائیں، پڑھیں یا قہارو یا جبارو پڑھیں اور 17 مرتبہ، اور اس کو اپنے دھیان میں رکھتے ہوئے اپنی آپ لوگ توجہ کو ادھر ادھر نہیں ہونے دیں گے۔ آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے یہ عمل کرنا ہے اور اس وظیفے کا کسی سے ذکر نہیں کرنا۔ اور پھر آپ لوگ جب ان پوری 7 تیلیوں پر آپ لوگ یا قہارو ہر تیلی پر الگ الگ 17 دفعہ پڑھا جائے گا، پھر آپ ایک تیلی جلائیں گے اس نیت سے کہ میرے مولا اگر اس کے حصے میں، اس کے نصیب میں ہدایت نہیں تو اس کو تم مجھ سے دور کر دے، اس کا دھیان کسی اور طرف کر دے، یہ مجھے پریشان نہ کرے۔ یہ آپ لوگ بات بول کے ایک تیلی جلا دیں گے۔ 1-2 دن آپ انتظار کریں گے، دیکھیں گے اس کے رویے میں اگر بہتری آئی تو ٹھیک ہے، نہیں آئی پھر دوسری تیلی جلائیں گے اس نیت سے کہ میرے مولا اس کو ہدایت عطا فرما اور اس کو عقل سلیم عطا فرما کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے آسانی کی جاتی ہے، نہ کہ ان کے رستوں میں کانٹے بچھائے جاتے ہیں۔ اس طریقے سے آپ لوگ دوسری تیلی کو جلائیں گے۔ اسی طرح سے پھر آپ تیسری تیلی کو جلائیں گے، اس کے لیے ہدایت کی ہی دعا کرتے ہوئے کہ میرے مولا میں چاہتا ہوں وہ سیدھے راستے پر آ جائے، صراط مستقیم پر آ جائے، تو میری اس دعا کو قبول فرما۔ اچھا، جب بھی آپ لوگ الگ الگ بیٹھیں گے تو آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 17 مرتبہ آپ نے یا قہارو یا جبارو لازمی پڑھنا ہے، اس پہ دم کرنا ہے، پھر دعا مانگتے ہوئے تیلی کو جلا دینا ہے۔ اس طریقے سے آپ لوگ 3 بار وارننگ دیں گے۔ اس کے بعد اگر وہ جب بھی اس کے سمجھ میں نہیں آئی، وہ پھر بھی پریشان کر رہا ہے، پھر آپ لوگ جو ہے وہ دوسرا طریقہ اختیار کریں گے کہ میرے مولا یہ مجھے برباد کرنا چاہتا ہے تو اسے برباد کر دے، بے شک وہ طاقت میں مجھ سے زیادہ ہے لیکن میں تیرا بندہ ہوں، تیری طاقت کا مقابلہ کہیں نہیں میرے مولا، وہ اپنی طاقت مجھے دکھا رہا ہے تو اپنی طاقت اسے دکھا۔ یہ بولتے ہوئے آپ تیلی کو جلا دیں گے اور چاروں تیلیوں پر اسی طریقے سے آپ لوگ نیت کر کے جلائیں گے الگ الگ دنوں میں۔ ایک بار جلا دیا اپنی تیلی، انشاءاللہ ایک تیلی میں آپ کا کام ہو جائے گا۔ اگر نہیں پھر بھی سدھار آیا تو پھر آپ ایک ایک دن بعد ایک ایک تیلی جلاتے رہیں گے۔ دیکھیں ساری تیلیاں ایک ساتھ نہیں جلائیے گا، پھر وہ دشمنی ہو جائے گی۔ ساری ایک ساتھ نہیں جلائیے گا، میں آپ کو اجازت نہیں دے رہا ساری تیلیاں ایک ساتھ جلانے کی۔ ایک دن کا آپ کو ٹائم ہے، ہر تیلی کے اوپر آپ لوگ اس عمل، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگ الگ سے اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ لوگ ہر نماز کے بعد اس عمل کو ایک تسبیح کی صورت میں کر سکتے ہیں۔ اللہ والوں، یہ پہلا وظیفہ ہو گیا۔ اب دوسرا وظیفہ، اگر آپ لوگ غریب ہیں اور آپ لوگ اپنی غریبی سے تنگ آ چکے ہیں کہ اتنی غریبی، اتنی لاچاری، اتنی مفلسی، یا پھر آپ کہیں نوکری کرتے ہیں، آپ چاہتے ہیں یار میں اپنا کاروبار کروں، اللہ پاک مجھے اپنا کاروبار کرا دے، اگر آپ یہ نیت کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا اپنا کاروبار بھی ہو جائے گا۔ اور آپ نے بس اول آخر درود ابراہیمی 3 بار یا 7 بار یا 11 بار، آپ کی اپنی مرضی ہے، 3 سے کم نہیں پڑھ سکتے، 3 سے زیادہ ہی آپ نے اول آخر درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ اور درمیان میں آپ لوگ 313 مرتبہ یا قہارو کو پڑھیں گے اس نیت کے ساتھ کہ میرے مولا میری غریبی کو مجھ سے دور کر دے، میری نسلوں میں سے میری غریبی کو نکال دے۔ چند دنوں کے عمل سے واضح فرق آپ کو دیکھنے میں ملے گا، واضح فرق، بالکل واضح۔ اللہ پاک اس نام کی برکت سے آپ کو واضح فرق دکھائے گا۔ اس وظیفے کا یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ تیسرا وظیفہ، اللہ والوں، اگر آپ لوگ کوئی کاروبار شروع کر رہے ہیں یا شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی کام کر رہے ہیں یا پھر کسی کام کا ارادہ ہے، یعنی کہ اگر آپ لوگ کسی جگہ پہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، وہاں رشتہ نہیں ہو پا رہا، تو بھی آپ لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جو میری بہنیں اپنی سسرال میں پریشان ہیں، وہ اپنی ساس کے لیے اس عمل، اس وظیفے کو کر سکتی ہیں، اپنی نند کے لیے، یا پھر کوئی ساس اپنی بہو سے پریشان ہے تو ساس بھی اپنی بہو کے لیے کر سکتی ہے۔ بھائیوں میں آپس میں نہیں بنتی تو بھی اس عمل کو کیا جا سکتا ہے۔ اللہ والوں، یہ جو تیسرا عمل ہے یہ بھی بہت خاص ہے۔ آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے 3 بار یا 7 بار، جو آپ کی بہتر لگے اتنی بار آپ لوگ پڑھ لیں، اور آپ نے درمیان میں یا قہارو پڑھنا ہے، اور آپ نے 1400 مرتبہ یعنی کہ 14 تسبیحات یا قہارو کی آپ لوگوں نے پڑھنی ہے۔ اور جو آپ کا مقصد ہے، جو آپ کا مسئلہ ہے، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہی
इस अमल को किया जाएगा। अल्लाह वालों, इस अमल को करने के जो बड़े फायदे हैं, जो मैंने आपको तीसरा बताया। पहला फायदा, आपके अंदर से गरीबी निकल जाएगी। अल्लाह पाक आपके दिमाग को तेज करेगा। जो एक बेजा वसवसे आपको आते हैं, सताते हैं, गंदे गंदे ख्वाब आपको सताते हैं, वो भी ख़त्म हो जाएंगे। ईमान आपका मजबूत होगा, ईमान में मजबूती आएगी, यकीन पुख्ता होगा आपका। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अल्लाह पाक के करीब से करीब तर होते चले जाएंगे, क्योंकि या कहारू अल्लाह पाक का ये वो इसमें आज़म है कि इसको पढ़ने वाला अल्लाह पाक से पनाह तलब कर लेता है। क्योंकि अल्लाह पाक का जो गुस्सा है, मेरे रब का जो जलाल है, उसकी रहमत से बढ़कर नहीं, रब की रहमत बहुत ज़्यादा है। और ये जो इसमें आज़म या कहार है, ये सिर्फ और सिर्फ कुफ़ार के लिए, और जो काफिर हैं, जो कि अल्लाह पाक को नहीं मानते, अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारते हैं, ये उनके लिए इस सिफ्त को या कहार कहा जाता है, एक कहर डालने वाले। अल्लाह वालों, इस वजीफे को आप लोग अपने दुश्मनों के लिए लाजमी करिएगा। इसके अलावा अगर आप लोग बरकत के लिए करना चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए, आपका कारोबार चलते चलते रुक गया है, या फिर दीगर और कोई मसाइल हैं, कारोबार में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, बाज़ औकात ऐसा भी होता है कि लोग अपनी दुकान चलाने के चक्कर में कोई गंदे अमलियात के ज़रिए दूसरों का कारोबार ख़राब करते हैं, और ऐसे अब बहुत ज़्यादा केस आने लगे हैं। 1 2 10 नहीं, बहुत केस आते हैं महीनों में। हमारा तो ये काम है, हमें पता है। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने अगर बरकत चाहते हैं और अपने दुकान से या फिर अपनी फैक्ट्री से जो गंदे जिन्नात होते हैं, जो रहमत के फरिश्तों को अंदर आने से रोक रहे होते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका जो घर है, या आपकी जो कारोबार की जगह है, या आपकी जो फैक्ट्री है, कुछ भी आपका ऑफिस है, आपके पास कुछ भी है, अगर आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्कियां करना चाहते हैं, तो फिर आपने इन 3 छोटे छोटे से वज़ाइफ को पढ़ना है। अल्लाह वालों, सबसे पहले नंबर पे अव्वल आखिर पर देखें, दुरूद इब्राहिमी आप लोग पढ़ लें अव्वल आखिर, और दरमियान में आपने पहले नंबर पे या कहारू को पढ़ना है। या कहारू 1 बार हो गया, या कहारू 2 बार हो गया, या कहारू 3 बार हो गया। इस तरह से या कहारू को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ 11 बार 11 टाइम्स पढ़ना है। जब 11 बार या कहारू को पढ़ लें, उसके बाद दूसरे नंबर पे आप लोगों ने जो वजीफा करना है वो या सलामु या अल्लाह का अमल है। अल्लाह पाक की ये सिफत सलामती वाली है। या सलामु या अल्लाह 1 बार हो गया, या सलामु या अल्लाह 2 बार हो गया, या सलामु या अल्लाह ये 3 बार हो गया। इस तरह से आप लोगों ने या सलामु या अल्लाह, या सलामु या अल्लाह, या सलामु या अल्लाह को हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर, या सलामु या अल्लाह को आपने सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा 21 टाइम्स पढ़ना है। अल्लाह वालों, इस वजीफे को आप लोग पानी के गिलास पर भी पढ़ सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपके घर पे लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा नफसा नफसी है, और जो बेटा है बहुत ज़्यादा नाफरमान हो गया, तो ये बेटे को सिराते मुस्तकीम पर लाने के लिए भी आप लोग पढ़ सकते हैं। अपने बेटे को सबक सिखाने के लिए भी आप लोग इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन जो मैंने माचिस वाला वजीफा बताया, आपने उस वजीफे को अगर आप लोग करना चाहते हैं तो आप लोग अपने बच्चों पर भी कर सकते हैं, हर्ज नहीं। लेकिन गुस्से का मुजाहरा नहीं करना आप लोगों ने, बस इसकी एहतियात करना, क्योंकि अगर आपने गुस्से का मुजाहरा कर दिया तो यकीन करें आपका बच्चा बर्बाद हो जाएगा। ये इतना जो है बात तासीर नाम है। अल्लाह वालों, अगर घर में लड़ाई झगड़े होते हैं तो आप लोग पानी के गिलास को भी कर सकते हैं, या कुछ चीनी ले लें, मुट्ठी चीनी, उसके ऊपर भी अमल आप लोग कर सकते हैं। आप लोग जब या सलाम या अल्लाह को 21 मरतबा पढ़ लें, उसके बाद तीसरे नंबर पे आप लोगों ने जो अमल करना है, ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत है, ये भी अल्लाह पाक की सिफत है, और ये सिर्फ अल्लाह पाक की इतनी पाक है, इसे या हय्यु या क़य्यूम कहते हैं, हमेशा ज़िंदा रहने वाले, हमेशा कायम रहने वाले। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमती का अस्तगीस, इस तरह से आप लोगों ने पढ़ना है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमती का अस्तगीस, ये 1 बार हो गया। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमती का अस्तगीस, ये 2 बार हो गया। इस तरह से आप लोगों ने या हय्यु या क़य्यूम बिरहमती का अस्तगीस को
صرف 36 مرتبہ 36 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، یہ ایسے وظائف ہیں جو آپ کی زندگی میں انقلاب لے کر آ سکتے ہیں، آپ کی زندگی کو بہتر سے بہترین بنا سکتے ہیں، ایک نئی زندگی کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ویسے ہی اسلامی سال کا آخری مہینہ چل رہا ہے، بہت جلد جو ہے وہ نیا سال شروع ہو جائے گا، محرم کا چاند طلوع ہو جائے گا، تو لہٰذا کوشش کریں کہ آپ لوگ پہلے ہی اس وظیفے کو کر لیں۔ اگر بعد میں بھی کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ بس آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ گناہوں سے آپ لوگ تھوڑا اجتناب کریں، گناہ کے ریشوں کو تھوڑا کم کریں، آپ لوگ زیادہ سے زیادہ اچھے کام کرنے کی اللہ پاک سے دعا کریں کہ میرے مولا مجھے صراط مستقیم پر چلا، مجھ سے وہ کام لے لے جس کام سے تو راضی ہوتا ہے۔ اس طرح سے آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ اللہ والو، آج کی ویڈیو میں اللہ پاک کا ایک اسم اعظم یا قہارو کے میں نے آپ کو 3 بڑے وظائف بتائے اور 3 بڑے فائدے بھی بتائے، بلکہ فائدے تو بہت زیادہ میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ اللہ والو، اگر آپ لوگ اپنی زندگی کو آسان کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اللہ والو، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔